मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबा उर्दू, सम्राट पृथ्वीराज चौहान गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर आपसे रूबरू हूँ। आज हम एमए फ़ाइनल के पेपर 6 तनक़ीद व तहक़ीक़ के तहत एक अहम मौजू पर इज़हार ख़याल करने जा रहे हैं। मौजू का उन्वान है क़दीम तनक़ीद। क़दीम तनक़ीद मतलब क्लासिकी क्रिटिसिज्म, जिसमें इब्तदाई नक़ूश हमें तनक़ीद के दिखाई देते हैं। कुछ इब्तदाई नक़ूश तस्करों की सूरत में है, जिस पर एक लेक्चर हम दे चुके हैं। आज तस्करों के अलावा बाज़ दीगर हवाले जो क़दीम तनक़ीद को फ़रोग़ देने में मुआविन साबित हुए, उनके सिलसिले में गुफ्तगू कर रहे हैं। हाज़रीन, उस ज़माने में जो तक़रीज़ें लिखी जाती थीं, मुक़द्दिमात, पेश लफ्ज़, उनमें तो तनक़ीद होती ही थी और मुतल्लिक़ा शायर या मुसन्निफ़ का तारुफ़ भी होता था। और अगर किसी तख्लीक़ का मखतूता या मैन्युस्क्रिप्ट हुआ करता था तो उस पर तरक़ीमा लिखा जाता था। उसमें जो तनक़ीदी नज़रियात हमें देखने को मिलते थे, उससे भी मुतल्लिक़ा शख्सियत या तख्लीक़ के बारे में भरपूर मवाद फ़राहम होता था। उस ज़माने के तनक़ीद का एक अहम ज़रिया मुशायरे भी हुआ करते थे। अब आप कहेंगे, मुशायरों में कैसी तनक़ीद? मुशायरे में तो शायर कलाम सुनाता है, लोग कलाम को सुनते हैं। आज के ज़माने के बता रहे हैं, और मुशायरों में आजकल तो चुटकुलेबाजी हो रही, लतीफ़ा साजी हो रही, तालियाँ बजा बजा के महफिल की मतलब ये समझे गरिमा को गिराया जाता है, उसके मयार व वक़ार को मजरूह किया जाता है। वरना पुराने ज़माने के तनक़ीदी नज़रियात को देखें या मुशायरों की रिवायत को देखें, यूँ कह लीजिए, तो लोग दो जानू होकर बैठते थे तो बुज़ुर्गों के अदब व एहतराम में पहलू भी नहीं बदलते थे। चाहे पाँव में बाएंटा आ जाए या उनके पैरों में दर्द हो जाए, कमर में दर्द हो जाए, लेकिन क्यों वो पहलू भी नहीं बदलते थे कि ये भी गुस्ताखी मानी जाती है। इसके अलावा अगर किसी काम से वो उठते थे तो जिस जगह पर वो बैठे होते थे कोशिश करते थे कि जो जाज़म वहाँ बिछिए और उस पर जो चांदनी या समझिए चादर या क्लॉथ जो बिछा हुआ है उसमें सिलवट नहीं आने पाए। इतनी नफासत और इतनी नज़ाकत और इतनी फसाहत जो ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, मुशायरों में होती है। अब मुशायरों में तनक़ीद का क्या, ये तो तहज़ीबी रख रखाव हमें सीखने को मिलता था। महफिल के आदाब, निशस्त व बर्खास्त के आदाब सीखे जाते थे इन मुशायरों के तवस्सुत से। और आज मुशायरा महज एक लतीफ़ा गाह बन के रह गया। गवैये आ जाते हैं, गलेबाजी करके उल्टा सुल्टा कलाम पढ़ के चले जाते हैं। छिछोरपन, बदतमीज़ी आज के मुशायरों की खूबियाँ बन चुकी हैं, जबकि उस ज़माने में मुशायरा कहते थे हर किसी को वहाँ जाने की इजाज़त नहीं होती थी। ख्वाजा मीर दर्द ने अपनी जो महफिल सिमा जिसको कहते हैं शुरू की थी, उसमें सिर्फ वो लोग मुशायरों में तशरीफ़ लाते थे जिनका मकसद ये होता था हम तहज़ीब, तमद्दुन, सक़ाफ़त, इल्म व अदब से वाबस्ता हूँ। आज पता ये है कि उर्दू रस्मुल ख़त से नाबलद लोग दूसरी ज़बानों में लिखवा कर खुद नहीं कहते हैं शेर, दूसरों के शेर पढ़ते हैं। ज़्यादातर लोग ऐसे हैं। ये मुशायरे की ये समझिए कि एक तरह से उसके मयार, उसके वक़ार को मजरूह किया जा रहा है। लेकिन क़दीम ज़माने में यही मुशायरे तनक़ीद का, तहज़ीब का, तमद्दुन का, सक़ाफ़त का, इल्म व अदब का
بہترین ذریعہ ہوا کرتے تھے۔ اب مشاعروں میں تنقید کیسی؟ مثال کے طور پر کوئی صاحب مشاعرے میں اپنا کلام سنا رہے ہیں، ظاہر مبتدی لوگ بھی ہوا کرتے تھے، ذرا بھی کسی لفظ کو غلط باندھا گیا، استعمال کیا گیا تو بیٹھے ہوئے بزرگ کہتے تھے میاں صاحبزادے ذرا زبان پر بھی دھیان دیں، تخیل پر بھی دھیان دیں، اور ہو سکے تو اپنے عہد کے کسی بڑے شاعر کی شاگردی اختیار کریں یا اس کے آگے زانو ادب یا زانو تلمس طے کریں۔ اور مشاعروں کے بعد بڑے بڑے جو شاعر ہوتے تھے، برسرے مشاعرہ کئی بار تو یہ ہوتا تھا کہ کسی ایک شعر کی تشریح میں آدھا پون گھنٹہ گزر جاتا۔ کہا جاتا ہے، ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں، دبستان لکھنؤ کے دو بڑے شاعر آتش و ناسخ ایک دوسرے سے ان کی چشمک تھی، دست و گریباں ہو جاتے تھے، لیکن مشاعرے میں اپنے مخالف شاعر یا اس کے شاگرد کے ذریعے کوئی اچھا شعر پڑھا جاتا تھا تو دل کھول کر داد دیا کرتے۔ یہ فراخ دلی، یہ دیانت داری، یہ ایمانداری، یعنی ان کا کہنا تھا ہمارے اختلاف اپنی جگہ، ہمارے تعلقات خراب ہیں تو ہیں، اچھے ہیں تو ہیں، لیکن اگر وہ واقعی بہت اچھا شعر کہہ رہا ہے تو اس کی بھرپور پذیرائی ہونی چاہیے۔ اور وہ بزرگ ان بچوں کی تربیت کرتے ہیں، انہیں بتاتے تھے بیٹا یہاں اس لفظ کے بجائے اس کا استعمال کر لیجیے۔ برسر محفل وہ اصلاح بھی کر دیا کرتے تھے، ایسا نہیں کہ میرا شاگرد ہے، کوئی دوسرا مشاعرہ گاہ میں بیٹھا، میرے شاگرد نے کوئی غلط شعر پڑھا یا غلط نہ بھی پڑھا تو کہا کہ ٹھیک ہے، اس سے بڑھیا لفظ یہ ہو سکتا، دوسرا شاعر استاد شاعر وہ کہتا کہ صاحبزادے یہاں اس کے بجائے یہ لفظ استعمال کیجیے، تو وہ برسرے چشم کہتے تھے ہاں حضرت آپ صحیح فرما رہے ہیں۔ اور وہ استاد بھی جو جس کا شاگرد کہتے تھے بالکل آپ کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے میرے شاگرد کی اصلاح فرمائی، میں آپ کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ یہ مشاعروں میں جو تہذیبی رکھ رکھاؤ ہوتا تھا، تنقیدی گفتگو ہوتی تھی، اصطلاحات کا بیان ہوتا تھا، کئی مرتبہ یہ ہوتا تھا ایک شعر کی تشریح کے لیے کئی بار شاعر سے کہتے تھے آپ بتائیے اس کا مطلب کیا ہے، وہ کہتے تھے کہ حضرت آپ نے شعر بہت اچھا کہا لیکن آپ ہی اپنے شعر کی ڈھنگ سے تشریح نہیں کر پا رہے ہیں، تو دوسرے لوگ اس شعر کی ایسی بہترین تشریح کیا کرتے تھے کہ وہ تخلیق کار بھی ان کا آدھا ورز کہہ کے شکریہ ادا کرتا تھا کہ صاحب میرے شعر کو جس طریقے سے آپ نے سمجھا وہ میں بھی نہیں سمجھا پایا، میں آپ کا مشکور و ممنون۔ کہنے کا مقصد یہ کہ پرانے زمانے میں جو مشاعرے ہوا کرتے تھے وہ بھی ہمارے تنقیدی شعور کو بالغ نظر عطا کیا کرتے تھے، اور آنے والے ناقدین اس مشاعرے کی رودات کو پڑھ کر، تفصیلات کو پڑھ کر اپنی ادبی تاریخ میں یا اپنے تنقیدی مضامین میں کسی کتاب میں اس کی توضیح و تشریح کرتے تھے۔ اس طرح سے مشاعرے ہماری تنقید میں ایک نئے باب کا اضافہ کرتے ہیں۔ شکریہ۔